बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नाही सरफराज और अब फिर एक मसले को लेके आपके सामने हाजिर हूँ। अच्छा, मसला क्या है? सैलाब आया है, सैलाब की तबाहकारियाँ, बहुत ज़्यादा लोगों का नुकसान हुआ, इतना ज़्यादा नुकसान हुआ। लेकिन जो खबरें आ रही हैं, यकीन माने मेरा अपना दिल चाह रहा है कि मतलब क्या हो गया हमारे मुल्क में, क्या इस तरह की चीज़ें हो गई। सबसे पहली बात मैं करूँगी कि मतलब लोग जो ट्रक लेके जाते हैं, लोग उनको लूट लेते हैं, सामान को लूट लेते हैं क्योंकि वो भूखे हैं, उनको भूख है। वो बहुत ज़्यादा गरीब हैं, वो बहुत ज़्यादा माना सब कुछ ठीक है, लेकिन ये इस तरह लूट लेना, ये तो गलत बात हो जाती है ना। ये तो अखलाक के दायरे से बाहर हो जाती है। चलो जी, मानते हैं वो अखलाक के दायरे से भी बाहर है, सब कुछ है, लेकिन उससे भी बड़ी तबाहकारियाँ, मैं यकीन माने मुझे इतना ज़्यादा वो शर्मिंदगी हो रही है कि मेरा दिल चाह रहा है कि वो जो सैलाबी पानी है ना, उसी में बंदा कहीं छलांग मार के अपने आप को ख़त्म कर ले। सैलाब आया हुआ है मुल्क में, मतलब इतना वो कोहराम मचा हुआ है, लोग मर रहे हैं, बीमारियां फैल रही हैं, लेकिन लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। सबसे पहली बात मैं करूँगी, मैं अभी एक अली हैदर साहब की वीडियो देख रही थी, उन्होंने बताया कि कराची में एक लड़की जो एक अच्छी कंपनी में मतलब जॉब कर रही थी और अच्छी पोस्ट पे थी, उसको 20 लोगों ने मतलब उसको जलील किया, उसके साथ वो काम किया जो नहीं करना चाहिए। मैं तो नाम भी नहीं ले सकती। यकीन माने इतनी शर्मिंदगी होती है, इतनी शर्म आती है कि यार हम ऐसे माशरे में रह रहे हैं। ये मैं तो हमेशा कहती हूँ, औरतों की कोई इज़्ज़त नहीं है, तो ये इज़्ज़त है। इज़्ज़त ऐसे होती है कि एक बच्ची अगर अच्छी पोस्ट पे है, अच्छा काम कर रही है, तो जो मतलब HR डिपार्टमेंट के लोगों ने उसके साथ इतना जुल्म कर दिया है। ये मैं अली हैदर साहब के मुंह से सुन के मुझे इतनी कुछ शर्मिंदगी हुई। फिर मैं इकरारुल हसन साहब की मिसेस की एक वीडियो देख रही थी, यकीन करें मुझे वो सुन के इतनी हैरानगी हुई। वो बता रही थी कि सिंध हैदराबाद वाली साइड पे एक बच्ची को राशन का झांसा दिया गया और उसको मतलब उसको अगवा कर लिया गया और उसके साथ अल्लाह माफ़ी तौबा सफ़र गलत हरकत की गई। उसको 2 दिन रखा गया और फिर उस बच्ची ने जाके थाने में रिपोर्ट दी और इस तरह से मतलब उसको ज़ोदो को किया गया। जो क्या है। इसी तरह एक और खबर मैं सुन रही थी कि मतलब सैलाब के बावजूद लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। एक मासूम बच्ची का रेप करके उसको मतलब पानी में बहा दिया गया, सैलाब में ही बहा दिया गया। मैं मतलब जब इस तरह के हालात होंगे तो फिर तबाही होनी है, बर्बादी होनी है, सैलाब ही आने हैं, ज़लज़ले आने हैं, कोरोना आना है, फिर यही कुछ होना है, फिर हमारे साथ यही कुछ होना है। हमने कोई तबाही मौत नहीं मरना, फिर हम इसी तरह ही मरेंगे। जो ये हालात बन गए हैं जिस तरह से, यार क्या इतनी नफ्सा नफसी, इतना बुरे हालात हो गए हैं कि मतलब एक बच्ची 20 लोग, हद हो गई है। वो अच्छा खासा काम कर रही है अपना, फिर वो 2 लोग राशन का झांसा देकर ये हरकत कर रहे हैं। मासूम बच्ची के साथ ये हरकत करके उसको पानी में बहा दिया गया। मतलब ये क्या, क्यों इस तरह से हो रहा है? मैं अलग अलग वीडियोस नहीं बना सकती इन चीज़ों की, मुझे ये सारी बातें पता चली और मैंने कहा मैं एक ही वीडियो बनाऊँगी। उसके बाद जो है 3-4 यूट्यूबर्स ने रिपोर्ट किया एक केस जो मनावा साइड लाहौर का ही है, हमारे ही इधर का है, मतलब मनावा मेरे से थोड़ा ही दूर है, तो उधर का है। तो मैंने ये कंफर्म भी किया, तो ये वाकई में ये ठीक है कि मतलब उधर एक बच्ची के साथ स्विमिंग पूल में इस तरह मतलब वो गई थी और नहाने, और उसको इस तरह उसके साथ गलत काम किया गया और उसको फिर जो है मार दिया गया, उसकी गर्दन तोड़ दी गई। तो मतलब ये क्या कर रहे हैं? और फिर वो खुद ही उसको हॉस्पिटल भी ले गए, फिर उसका जी वो सारा कुछ सिस्टम भी किया और पुलिस को भी पैसे लगाए और सारा समझ से बाहर है, कुछ समझ नहीं आ रही। और वो अपना केस भी नहीं आगे चलने दे रहे, रिपोर्ट भी नहीं होने दे रहे। पता नहीं अभी तक क्या बना होगा उसका, मुझे तो पूरी मतलब मुझे समझ नहीं आ रही है। उसके बाद मतलब उससे पहले वो खतीजा का मसला था। तो ये इतने सारे मसले मसाइल हैं, तो कहाँ है हमारे हुक्मरान, कहाँ है ये सब कुछ?
تو میں آپ لوگوں سے نا یہاں پہ ایک میں وہ واقعہ آپ کو مطلب ایک بتانا چاہوں گی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا ہے کہ ان سے مطلب ان کے پاس ایک اس وقت بھی کوئی اس طرح کا مسئلہ پیش آیا تھا. تو ان کے پاس صحابی مطلب ان کے پاس آئے کہ یہ مسئلہ پیش آ رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ مطلب جب کسی امت پر عذاب آتا ہے نا تو اس کو دو چیزیں اس سے بچا سکتی ہیں, دو چیزیں محفوظ رکھتی ہیں. ایک اس امت میں کسی نبی کا موجود ہونا, جو تو اب ممکن ہی نہیں ہے. ہمارے تو مطلب یہ ایمان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ہم ان کی امت ہیں, یہ ہمارا ایمان ہے. اور دوسری یہ تو ہو نہیں سکتا. دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اگر نبی کوئی موجود نہیں ہے, کوئی پیغمبر ان میں موجود نہیں ہے, تو پھر ان کو ایک ہی چیز بتا سکتی ہے اور وہ ہے استغفار. وہ مطلب استغفار باقاعدگی سے ہر وقت سب کو کرنا پڑے گا. تو یہ جو چیز ہے پھر ہی ختم ہوگی. پتہ نہیں, مجھے تو یقین مانے مینٹلی آئی ایم ویری ٹائرڈ کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, اور حکمران کہاں ہیں, کہاں ہیں حکمران, کہاں ہیں پاکستان کی عدالتیں, کہاں ہیں پاکستان کے جو وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ, یہ سارے کہاں ہیں؟ کیوں نہیں ان کو یہ ساری چیزیں نظر آ رہی؟ اور پھر لڑکیوں کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جاتا ہے اور پھر ان کو کہا جاتا ہے کہ مطلب ان کو دبا دو. مطلب اب یہ کسی بڑی کمپنی کا مسئلہ ہے, بڑی کمپنی کا واقعہ ہے, تو اس کو بالکل ہائی لائٹ نہیں کیا گیا. تو آخر یہ خبر باہر نکلی ہے تو یہ پھیل رہی ہے نا, یہ ٹرینڈنگ میں آ رہی ہے, تو یہ خبر نکلی ہے باہر تو یہ خبر بن رہی ہے نا, چرچا ہو رہا ہے. ختیجہ والا مسئلہ آپ کے سامنے ہے, مطلب وہ بچی نے بھی ہمت کی, اس کو بھی دبانے کی کوشش کی گئی. تو یہ سب سمجھ سے باہر ہے, کیا ہو رہا ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. مناوا کا جو کیس تھا اس میں بھی وہ بچی کے پیرنٹس نے سامنے آ کر وہ بات کی کہ وہ بااثر لوگ ہیں تو وہ ہمارا کچھ نہیں سن رہے. تو یہ ساری چیزیں بس کرتے ہیں. پاکستان ایسے تو نہیں ترقی کر سکتا. ہم اگر اس ملک میں یقین کریں, میں تو بہت زیادہ فیڈ اپ ہو گئی ہوں کہ یار یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہم کس نبی کی امت ہیں, ہم مسلمان ہیں. ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, بس مسلمانوں والی ایک حرکت ہم میں نہیں پائی جاتی. ایک حرکت مطلب اتنا کچھ برا ہو رہا ہے, کوئی اس برائی کو روکنے والا نہیں ہے. حکومت کا فرض بنتا ہے کہ وہ روکے, حکومت نہیں روک سکتی. ہم ہاتھ سے تو نہیں روک سکتے. میں یقین مانے یہ ویڈیو بھی نہ بناتی, لیکن میں نے ایک بیان سنا اور اس میں بیان میں یہ تھا کہ کم از کم جتنا آپ کر سکتے ہو آپ کرو. تو میں نے اس لیے یہ ویڈیو بھی بنا دی, ورنہ میں شاید یہ اس طرح کی بات کے لیے کبھی ویڈیو نہ بناتی. وہ بچی دعا زارا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مطلب کیا ہے یہ سب کچھ؟ آپ کی مہربانی یہ ختم کریں, اپنے آپ کو سچا اور پکا مسلمان بنائیں. نماز ہم نہیں پڑھتے, کسی چیز کے لیے ہم قرآن کو اٹھاتے ہیں کہ قرآن میں اس کے بارے میں کیا فیصلہ ہے, اس چیز کا کیا فیصلہ ہے قرآن پاک میں. ہم نے کبھی فیصلہ قرآن پاک سے لے کے اس کے مطابق فیصلہ کرنے کی کوشش کی ہے؟ کبھی بھی نہیں کی. ہم سب پڑھے لکھے ہیں. میں کسی کو نہیں کہتی کہ کوئی جاہل ہے, ان پڑھ ہے. قرآن پاک ہر کسی نے پڑھا ہے. قرآن پاک ترجمے کے ساتھ موجود ہے, مختلف آیات مختلف صورتوں میں ہر چیز بیان کی گئی ہے. کبھی کسی نے کوشش کی ہے کہ اس میں جا کے دیکھیں, اس میں آنکھ جھانک کریں؟ باقی تو ہر جگہ کر لیتے ہیں, اس میں بھی کریں, دیکھیں, اس کو بھی ٹٹولیں, اس کو بھی پریکٹس, اس کو بھی اپنی اس میں لے کے آئیں, ریسرچ میں لے کے آئیں, پھر آپ کو سمجھ آئے اور ہم اس کے مطابق فیصلے کریں گے تبھی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. ادروائز یہی ہماری بیٹیوں نے لوٹتے رہنا ہے, ہماری عزتوں نے پامال ہوتے رہنا ہے. ہمیں کوئی نہیں بچانے آئے گا, کوئی بھی نہیں بچانے آئے گا, کوئی قاسم نہیں بنے گا دوبارہ سے, کوئی نہیں آئے گا. اس لیے مہربانی اس پر اب ہمارے لیے خدا کا واسطہ ہے, اس چیز کو کنٹرول کریں.